सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल नूर रज़ा को और बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिससे आपको हमारी न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। गौस पाक जब खिताब करते थे तो अजीब अजीब मन चले आते थे उसमें, और इम्तिहान भी लेते थे गौस पाक का। एक मर्तबा एक बहुत बड़े बुजुर्ग थे मुहद्दिस, वो भी आए। उनका नाम था याह्या इब्ने नजा। याह्या नाम था। ये बहुत बड़े मुहद्दिस थे और बहुत बड़े ये शायर भी थे, याह्या इब्ने नजा। ये याह्या इब्ने नजा एक दिन आए और सोचा ये गौस पाक तकरीर करते हैं, लेकिन तकरीर में कोई शेर नहीं पढ़ते। तकरीर में, असल में तकरीर के दरमियान शेर पढ़ना ये एक बहुत बड़ा फन होता है मुकर्रिर का, क्योंकि मुकर्रिर जो शेर पढ़ता है तो ऐसे थोड़ी करता है वो कि तकरीर कुछ चल रही हो शेर कुछ पढ़ दे। उसका जो मजमून चलता है उस मजमून पर वो शेर पढ़ता है। तो जो लोग मजमून नहीं समझ पाते, अगर शेर पढ़ दो तो पूरा मजमून उनके समझ में आ जाता है। तो इसलिए तकरीर करते करते जो मुकर्रिर शेर पढ़ता है उसका बड़ा फन होता है। तो इन्होंने सोचा याह्या इब्ने नजा ने कि गौस पाक तकरीर में शेर नहीं पढ़ते, और पढ़ते भी तो बहुत कम पढ़ते हैं। आज मैं उनका इम्तिहान लूंगा कि वो कितने शेर पढ़ पाते हैं, वो कितने शेर पढ़ पाते हैं। अब पहले तो तकरीर में शेर पढ़ना कोई फन, ये नहीं कि बहुत बड़ा फन है, और ऐसा नहीं कि आपने इसका उसका उठा के गांव के शोरा का पढ़ दिया, ऐसा नहीं। अब आप किसी हल्के फुल्के शायर का शेर पढ़ेंगे तो आपका इल्मी मेयार हल्का होगा ना, लोग कहेंगे अरे वो तो शेर में कोई वजन ही नहीं था, है ना, ऐसा होता है। तो ये भी एक फन है कि आप जिसका शेर पढ़े तो वो बहुत भारी शायर हो, आप जिसकी किताब का हवाला कोट करें वो बहुत बड़ा मुसन्निफ हो। वरना अगर आप ये कहें कि अमीनुल कादरी साहब ने लिखा है तो लोग ओ ये छोड़ नहीं यार, ये कोई बात भी, उनको क्या आता है। अगर आप कहेंगे आला हजरत ने लिखा है, वाकई बात भारी भरकम है। इमाम गजाली ने लिखा है, भारी भरकम बात होगी, ऐसा होता है ना। तो अब अगर कोई शेर पढ़े यार वो फुला का शेर है तो कोई मजा नहीं आया। तो अब गौस पाक जिस शायर का शेर पढ़ेंगे, तो मीर और गालिब तो उस दौर में थे नहीं, इकबाल का तो पता नहीं था, और ये मीर गालिब इकबाल कौन है, उनके गुलाम है। अब गौस पाक ने शेर पढ़ना है, कितने बड़े शायरों का, कितने बड़े शोरा का शेर पढ़ना है, और उसके बाद फिर अपने फन पर पढ़ना है, अपनी तकरीर के मुताबिक पढ़ना है। तो याह्या इब्ने नजा ने क्या सोचा कि मैं उंगलियों पर शेर गिनूंगा, थक जाऊंगा गिनते गिनते। तो एक काम करते हैं, डोरा लेकर चलते हैं, गौस पाक जितने शेर पढ़ेंगे उतने गाठी बांधेंगे, 2 पढ़ेंगे 2 गाठी, फिर बाद में घर आके काउंट करेंगे, क्योंकि डोरा छुपा के रखना है। काउंट करेंगे कि कितने शेर पढ़े थे, फिर इनकी सलाहियत पता चलेगी। और इन्होंने क्या किया, 70,000 के मजमे में सबसे आखिर में जाकर बैठ गए, एकदम एंड पर। अब हम लोग के यहाँ जो पब्लिक होती है, मैं समझता हूं कि मुहर्रम शरीफ में आशूरा में अपने हजारों लोग होते हैं, लेकिन जेटी के गेट पर, ग्राउंड के गेट पे कौन क्या कर रहा है, स्टेज वालों को क्या खबर, किसी को पता है? कोई खबर नहीं। बस अल्लाह के नाम पर टिके रहते हैं कि अब जो हो रहा होगा, कोई चोरी कर रहा होगा, चोरी कर रहा होगा, जो झगड़ा कर रहा होगा, झगड़ा कर रहा होगा। अब बताएं, लेकिन वो कितने भी लोग, हजारों होते हैं, मैं तो ये कहने की हिम्मत नहीं करता कितने, लेकिन हजारों होते हैं, लेकिन 70,000 नहीं होते हैं। हजारों होते हैं लेकिन 70,000 नहीं होते हैं। तो अब 70,000 में सबसे आखिरी में जाकर के बैठे हैं। और गौसे पाक की करामत थी कि पहला आदमी जो सुनता था, माइक तो उस दौर में था नहीं, आखिरी वाला भी वैसे ही सुनता था। यह आपकी बड़ी अजीम करामत है, सब बराबर सुनते थे। अरे गौस पाक का महफिल में आखिरी वाला तो अपनी जगह है। ये तक बुजुर्गों ने बयान किया गौस पाक किस तरह खुतबा पढ़ते थे, अल्हम्दुलिल्लाह, फिर अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, यानी आप 2 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह कहते थे। पहले अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह कह के रुक जाते थे, फिर दोबारा कहते थे अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ऐसा क्यों करते थे? तो जब आप पहली मरतबा कहते थे अल्हम्दुलिल्लाह, तो पूरी दुनिया में रूए जमीन पे जहां जहां वली होते थे वो सारे काम छोड़कर अटेंशन होके बैठ जाते थे। अब गौस पाक का खिताब शुरू हो गया है, यानी जो सामईन होते थे 70,000, वो तो अपनी जगह, पूरी दुनिया के वली गौस पाक का खिताब। आज लोग टीवी पे तकरीर करके बहुत इतराते हैं,
ہم پوری دنیا میں دیکھے جا رہے ہیں، انٹرنیٹ پہ ہم پوری دنیا میں، ارے تو آج ہے، میرے غوث نے تو اپنے دور میں پوری دنیا میں آواز پہنچائی، اور ایسا غوث اپنا پیر ہے، پیر غوث پاک کہتے ہیں میرے مرید گھبرانا مت، تو کمزور ہے تو کیا ہوا، تیرا پیر عبد القادر دل تو ہے۔ اور غوث پاک کہتے ہیں مصیبت آئے نا تو میرا نام لیا کرو مصیبت میں، اور میرے وسیلے سے دعا کیا کرو، جو میرا نام لے کر دعا کرتا ہے میں ضمانت دیتا ہوں اللہ اس کی مشکلوں کو آسان کر دے۔ تو سرکار غوث پاک کا خطاب جنات پہ سننے آتے، سرکار غوث العظم دستگیر کا خطاب سننے کے لیے کوہ قاف سے لوگ آتے۔ کوہ قاف کیا ہے؟ یہ ایک زمین کا سرا ہے، اور وہاں پر ولیوں کی میٹنگیں ہوتی ہے، وہاں اولیاء اللہ رہتے ہیں، تو وہاں کے بھی وہ کسی کو نظر نہیں آتے، وہ رجال الغیب جو کہتے ہیں، وہ بھی غوث پاک کا خطاب سننے کے لیے آتے۔ اور سب سے بڑی بات تو یہ، اللہ اکبر، حضرت علامہ ششنفی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ غوث پاک کے خطاب میں شرکت کے لیے انبیاء کرام تک آتے تھے، انبیاء، معمول انبیاء بھی آتے تھے حوصلہ۔ غوث پاک میں حضور علیہ السلام بھی تشریف لاتے، حضور غوث العظم دستگیر کی محفل میں یحییٰ ابن نجا آئے اور سوچا کہ یہ جو شعر پڑھیں گے نا تو میں گاٹھی لگاؤں گا، اور 70,000 کے مجمع میں آخری میں جا کر کے بیٹھ گئے۔ اب آخری میں بیٹھے تو غوث پاک نے اس دن ہر 2 جملوں پہ شعر پڑھنا شروع کیا، ہر جملوں پہ 2 جملوں پہ ایک شعر، اور وہی ایسا شاعر کا شعر یحییٰ ابن نجا نے کبھی یہ شعر سنے ہی نہیں تھے۔ ایک شعر سنا، چپے سے گاٹھی ماری، دوسرا پھر گاٹھی، تیسرا گاٹھی مارتے رہے۔ غوث پاک بیٹھے بیٹھے منبر پہ کھڑے ہو گئے، اور 70,000 کا مجمع ایک دم آخری میں ہوا، میں گاٹھی کھولتا جاتا ہوں تو گاٹھی باندھتا جاتا ہے، کتنی گاٹھی باندھے گا؟ یہ سننا تھا، کیونکہ ڈورا 70,000 کا مجمع انہوں نے چھپا رکھا تھا۔ دوڑتے ہوئے آئے اور قدم پکڑ لی، حضور مجھے معاف کر دیجئے، میں تو آپ کو کچھ اور سمجھتا تھا، آپ کی شان ہی کچھ اور۔ اسی لیے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں شکر کے جوش میں جو ہے وہ تجھے کیا جانے، تو جس کی عقل کام کرنا بند کر دی وہ تجھے کیا جان سکے، شکر کے جوش میں جو ہے وہ تجھے کیا جانے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا، خضر کے ہوش سے پوچھے، خضر کے ہوش سے پوچھے کوئی رتبہ تیرا، اگر ان کا مرتبہ پوچھنا ہے کوئی خضر علیہ السلام سے پوچھے۔ خضر علیہ السلام ایک مرتبہ جا رہے تھے، کسی نے پوچھا غوث پاک کا کیا مرتبہ ہے، تو خضر علیہ السلام کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے کسی امت میں اور امت محمدیہ میں عبد القادر جیلانی جیسا کوئی ولی پیدا ہی نہیں کیا۔ دیکھا، جبریل کہتے ہیں یا رسول اللہ میں نے مشرق دیکھا، مغرب دیکھا، شمال دیکھا، جنوب دیکھا، لیکن میں نے کسی کو آپ کی جیسا نہیں دیکھا۔ یہ رسول پاک کے لیے جبریل کہتے ہیں، اور غوث پاک کے لیے خضر کہتے ہیں، کسی امت میں ایسا ولی غوث پاک جیسا پیدا نہیں ہوا۔ سرکار غوث پاک کہتے ہیں اللہ نے مجھے وہ مرتبہ دیا ہے کہ جب میں بھوکا ہوتا ہوں تو مجھ سے کہتا ہے عبد القادر تجھے میری قسمیں کھا لے، جب میں پیاسا ہوتا ہوں تو کہتا ہے عبد القادر تجھے میری قسمیں پی لے، اور جب میں نئے کپڑے نہیں پہننے کا چاہتا ہوں تو مجھے کہتا ہے تجھے میری قسمیں نئے کپڑے پہن، تو تب میں اللہ کے قسم دینے پر یہ کام کرتا ہوں۔